अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मेरे प्यारे भाइयों, एक भाई सवाल करते हैं कि उमूमी बात से पहले मजमे को जो इकट्ठा किया जाता है तो मजमे को किस तरह से इकट्ठा करना है, उनको कैसे तरगीब देनी है ताकि वो फ़िक्रमंद हो कर के, मुतहर्रिक हो कर के मुतकल्लिम की बात को सुने, बयान को सुने, जो बयान कर रहा है उसकी बात को तवज्जो के साथ सुने। तो उस मजमे को किस तरह से इकट्ठा करना है मगरिब की नमाज के बाद। तो सबसे पहले आप हज़रात ये बात अच्छी तरह समझ लीजिए और मैं आपको जो है मुख्तसर अंदाज में इन बातों को समझाने की कोशिश करूँगा। तो उमूमी बात से पहले हमारा एक भाई जो खड़ा होकर के मजमे को जोड़ता है वो बड़ी अहम बातें होती हैं, और ये समझना कि वो आधा बयान होता है जिसकी बातों को सुनकर मजमा इकट्ठा होता है और जुड़ता है। वैसे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको तौफीक देते हैं वो बैठता है, लेकिन वो हमारा भाई जो बातें रखे वो कुछ इस तरह से रखे कि मेरे प्यारे भाइयों, नमाजियों का ख्याल करते हुए आगे तशरीफ़ ले आओ। मेरे प्यारे भाइयों, ये दीन की बातें हमें अपने अंदर दवाओं की तरह से उतारनी है। जैसे एक मरीज़ इंसान जब पाबंदी के साथ दवाई खाता है तो दवा खाते खाते वो महसूस करता है कि मेरे अंदर से बीमारी निकल रही है, मेरे अंदर से बीमारी ख़त्म हो रही है और मुझे धीरे धीरे तंदुरुस्ती हासिल हो रही है। बिल्कुल इसी तरह समझो मेरे भाइयों कि जब हम दीन की बातों को ध्यान के साथ सुनेंगे और अमल करने की नीयत से सुनेंगे तो धीरे धीरे हमें महसूस होगा कि अब हमारे अंदर से जहालत निकल रही है, हमारे अंदर नूरानियत पैदा हो रही है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हिदायत वाले रास्ते पर गामज़न फरमा देंगे। अल्लाह ने अपने कुरान करीम के अंदर ये वादा फरमाया है कि जो लोग ध्यान के साथ दीन की बातों को सुनते हैं और अच्छी तरह से उसके ऊपर अमल करते हैं, यही लोग हिदायत पर हैं। और हिदायत के तो हम सब मोहताज हैं। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, सब लोग आगे बढ़ने की कोशिश करो और दीन की बातों को ध्यान के साथ सुनो। तो ये एक बात हो गई। अब दूसरी बात ये रखनी है कि मेरे प्यारे भाइयों, मजलिस का तकाज़ा ये है कि मजलिस का अदब किया जाए। और मजलिस का अदब ये है कि जो बात करने वाला है, बयान करने वाला है, उसके चेहरे को देखा जाए और उसकी बात को ध्यान के साथ सुना जाए, एहतसाब की नीयत से सुना जाए, अमल करने की नीयत से सुना जाए और दूसरों को पहुंचाने की नीयत से सुना जाए। ये मजलिस का अदब है। और मजलिस की बेअदबी ये है कि बात करने वाला बात कर रहा है और हम लोग आपस में दुनियावी बातों में मशगूल हैं। ये हमारी महरूमी का सबसे पहला दरवाज़ा है, पहला जीना है। तो महरूमी से तो हम सबको बचना है। जो महरूम हो गया वो नाकाम हो गया। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, दीन की बातों को ध्यान के साथ सुनना है और अमल करने की नीयत से सुनना है और दूसरों को पहुंचाने की नीयत से सुनना है। जब दूसरों को इस चीज़ की दावत देंगे जो हम सुन रहे हैं तो सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी अज़मत हमारे दिलों के अंदर पैदा फरमाएंगे। लेकिन बात करते वक्त कभी भी ये ना सोचे कि मैं दूसरों की इस्लाह के लिए ये बात कर रहा हूँ कि दूसरों को हिदायत मिल जाएगी। ये भी महरूमी का सबसे पहला दरवाज़ा है। बल्कि हमें इस नीयत से बात सुनानी है कि ये जो बात मैं सुना रहा हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात के ज़रिए से मेरी इस्लाह फरमा दे। मैं अपनी इस्लाह की नीयत से सुना रहा हूँ कि अल्लाह मुझे हिदायत अता फरमा दे, मेरी इस्लाह फरमा दे। और ये जो बात मैं कर रहा हूँ, इस बात की अज़मत अल्लाह मेरे दिल के अंदर पैदा फरमा दे। तो मेरे प्यारे भाइयों, जितना मजमा फ़िक्रमंद होकर अज़मत के साथ मुतहर्रिक होकर के बात सुनता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बयान करने वाले के ऊपर उन बातों को खोलते हैं जो मजमे को चाहिए होती है। जी हाँ, हज़रत मौलाना मोहम्मद उमर साहब पालनपुरी के मलफूज़ात में लिखा हुआ है कि जब दिल्ली निज़ामुद्दीन मरकज़ के अंदर हज़रत बयान करते थे तो लोग उनके बयान में बड़ी दूर दूर से तशरीफ़ ले जाते थे और उनकी बातों को बड़ी ध्यान के साथ सुनते थे। और बयान के बाद वो लोग आपस में मशवरा करते थे, आपस में बातें करते थे कि आज हम लोग अपने घर से ये बात सोच कर के आए थे कि हज़रत से ये बात मालूम करेंगे, ये मसला मालूम करेंगे। लेकिन आज हज़रत के बयान में बैठे, हज़रत ने वो सारी बातें क्लियर कर दी और सारे मसाइल को अच्छी तरह से समझा दिया। तो आप इस बात को समझें कि वो लोग, ये उनकी तलब की बरकत थी कि वो लोग अपने घरों से इन मसाइल को सोच कर आए थे। उनके अंदर इखलास था, लिल्लाहियत थी। वो तलबगार बन कर के सीखने के लिए आए थे।
تو اللہ رب العزت نے حضرت کی زبان سے وہ باتیں کہلوا دی جو مجمع کو چاہیے تھی۔ تو اس لیے ہم لوگ جتنا فکر مند ہو کر کے، متحرک ہو کر کے متکلم کی بات کو دھیان کے ساتھ سنیں گے تو اللہ رب العزت ان کے اوپر وہی باتوں کا القاء فرمائیں گے جو ہمیں چاہیے ہوتی ہے۔ اس کی مثال ہمارے استاد طالب علم کے زمانے میں دیا کرتے تھے کہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا، اس کتاب میں دیکھا، اس کتاب میں دیکھا، یہاں دیکھا، وہاں دیکھا، بات سمجھ میں ہی نہیں آ رہی، پھر پڑھانے کے لیے بیٹھے، اس کے بعد ایک طالب علم آتا ہے جس کے اندر اخلاص ہوتا ہے، اس کے اندر طلب کی برکت ہوتی ہے، تو اس کے بیٹھتے ہی اس کی طلب کی برکت سے اللہ رب العزت اس بات کو استاد کے دماغ میں ڈالتے ہیں، اس کا القاء فرماتے ہیں، اور وہی بات استاد کی زبان سے نکلواتے ہیں جو اس طالب علم کو چاہیے ہوتی ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ اس کے طلب کی برکت ہے کہ اس بچے کو جو چاہیے ہوتا ہے اللہ رب العزت نے استاد کی زبان سے وہی بات نکلوا دی۔ اب خلوص، اخلاص چاہے پڑھانے والے میں ہو چاہے پڑھنے والے میں ہو، اس کا فیض پہنچ کر ہی رہے گا۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، یہ بات میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مجمع جتنا فکر مند ہو کر اور جتنا عظمت اور دھیان کے ساتھ بیٹھ کر کے متکلم کی بات کو سنے گا، اللہ رب العزت اس کی زبان سے وہی باتیں نکلوائیں گے جو ہمارے لیے خیر کا سبب بنے گی اور ہمارے لیے نافع بنیں گی۔ اور تیسری بات کیا رکھنی ہے؟ تو میرے پیارے بھائیوں، تیسری بات یہ رکھنی ہے کہ میرے بھائیوں، جو باتیں ہم یہاں سن رہے ہیں وہ باتیں پہلے تو عمل کی نیت سے سنیں۔ آپ وہی باتیں اپنے یار دوستوں کو بھی سنانی ہیں، وہی باتیں اپنے گھر والوں کو، اپنے بیوی بچوں کو سنانی ہیں۔ اب اگر آپ سیرت کے اوپر نظر ڈالیں، سیرت کی روشنی میں دیکھیں تو صحابہ اکرام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیث سنتے تھے اور جو دین کی باتیں سنتے تھے، وہی باتیں اپنے گھر والوں کو جا کر کے سنا دیا کرتے تھے، وہی حدیث اپنی بیوی بچوں کو سنا دیا کرتے تھے۔ سیرت بتاتی ہے کہ یہ اس زمانے کی صحابہ اکرام کے گھروں کی تعلیم تھی۔ آج ہمارے گھروں کے اندر جو تعلیم بتائی جا رہی ہے وہ 5 اعمال کے ساتھ بتائی جا رہی ہے۔ باہر کیف تو وہ باتیں اپنے بیوی بچوں کو سنائی، اس سے کیا ہوا کہ اس بات کی عظمت اللہ نے پہلے ان کے دلوں کے اندر ڈالی، اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق دی، پھر بیوی بچوں کو سنائی تو بیوی بچوں کے اندر دین سیکھنے کا جذبہ پیدا ہو گیا۔ اس طرح سے ان کے گھر کا ماحول بنتا تھا۔ آج یہی باتیں ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کو دین سکھا دیا تو اس سے ہمارے بچوں کی حفاظت ہو گئی، اب ہمارے بچے نہیں بھٹک سکتے۔ جبکہ آج پوری امت محمدیہ کے آپ حالات کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ کس طرح سے امت مسلمہ تباہی کے دہانے پر کھڑی ہوئی ہے، اور اپنے گھر کی مستورات کو دیندار بنا دیا تو ہماری نسلوں کی حفاظت ہو گئی، ہماری نسلیں بھی انشاءاللہ دیندار بنیں گی۔ تو میرے پیارے بھائیوں، اس طرح سے موٹی موٹی ترغیبی بات مجمع کے سامنے رکھنی ہے تاکہ ہمارا مجمع عظمت کے ساتھ فکر مند ہو کر کے متکلم کی بات کو سنے۔ لاسٹ میں ایک بات اور رکھیں کہ میرے پیارے بھائیوں، دیکھو اب ہمارے سامنے بیان ہونے والا ہے، ہمارے سامنے دین کی اچھی اچھی باتیں آنے والی ہے، جنت اور جہنم کا تذکرہ بھی آئے گا، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو دین کا تقاضا ہمارے سامنے آئے گا، جو دین کا تقاضا ہمارے سامنے آئے گا، اس پر انشاءاللہ آگے بڑھ کر سارے ساتھی لبیک کہیں گے۔ تو اس طرح سے موٹی موٹی ترغیبی باتیں مجمع کے سامنے رکھنی ہیں تاکہ ان کا ذہن بن جائے، اور پھر جب عمومی بات ہو جائے تو ان کو تشکیل کے لیے ابھاریں، اور اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے جب وہ اپنے نام لکھوائیں تو ان کی ترتیب بنائیں، اور ساتھ ہی محنت کر کے ان کو اللہ کے راستے میں نکالیں تاکہ وہ بھی دین سیکھنے والے بن جائیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ سبھی حضرات کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اللہ ہم سب کو سنت و شریعت پر پابند فرمائے۔ فقط واللہ عالم۔